یا محمد محمد میں کہتا رہا، یا محمد محمد میں کہتا رہا، نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی، آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں، آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں، پھر جو دیکھا تو نعتِ نبی بن گئی، جب چھڑا تذکرہ حسن سرکار کا، والضحیٰ کہہ دیا والقمر پڑھ لیا، جب چھڑا تذکرہ حسن سرکار کا، والضحیٰ کہہ دیا والقمر پڑھ لیا، آیتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی، آیتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی، بھائی نعت بھی بن گئی، بات بھی بن گئی، یا محمد محمد میں کہتا رہا، نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی، کون ہے جو طلبگار جنت نہیں، یہ بھی تسلیم جنت ہے باغ حسین، کون ہے جو طلبگار جنت نہیں، یہ بھی تسلیم جنت ہے باغ حسین، حسن جنت کو جب بھی سمیٹا گیا، حسن جنت کو جب بھی سمیٹا گیا، مصطفیٰ کے نگر کی گلی بن گئی، یا محمد۔ اور آخری شعر جو عامر بھائی کو بہت پسند تھا، اللہ ان کی مغفرت، سب سے صائم زمانے میں مجبور تھا، سب سے بے کس تھا، بے بس تھا، مجبور تھا، سب سے صائم زمانے میں مجبور تھا، سب سے بے کس تھا، بے بس تھا، مجبور تھا، میری حالت پہ ان کو رحم آ گیا، میری حالت پہ ان کو رحم آ گیا، میری عظمت میری بے کسی بن گئی، یا محمد محمد میں کہتا رہا۔
माशाल्लाह सुभान अल्लाह। मुकर्रम अली ख़ान साहब मारूफ नात ख्वां हैं, सना ख्वां हैं, पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा नाम है। मेरा एक्सप्रेस से ताल्लुक़ नया है, इनका ताल्लुक़ मुझसे पहले का है। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन साहब मरहूम, अल्लाह उन्हें करवट करवट जन्नत नसीब करे। और जब वो यहाँ पर ट्रांसमिशन करते थे तो मुकर्रम भाई उनके साथ होते थे। और इन्होंने आज मुझे अपनी ये नात पढ़ने से पहले, कलाम पढ़ने से पहले मुझे कहा कि ये डॉक्टर साहब का बहुत पसंदीदा कलाम था। तो ये आज ऑलमोस्ट सब लोगों की कैफियत है। ज़ाहिर है वो यहाँ पर इन लोगों का बहुत गहरा ताल्लुक़ था, तो सिर्फ दुआ की जा सकती है उनकी मग़फ़िरत के लिए, उनके आला दर्जात के लिए। हमारे साथ मारूफ़ मज़हबी स्कॉलर मौलाना आज़ाद जमील साहब मौजूद हैं। प्रेसिडेंट हैं मरकज़ी उलमा काउंसिल सिंध के, अमीर हैं आलमी वहदत मुस्लिम मिशन कराची के, हेड हैं मदरसा दारुल तालीम के और इकरा उकाशातुल अतफ़ाल कराची के। तो हमारे साथ मौजूद हैं। और आज़ाद जमील साहब, आपका भी डॉक्टर साहब के साथ ताल्लुक़, आपने उनके साथ ट्रांसमिशंस भी किए हैं। तो वो एक चीज़ तो है कि हम जब ये खूबसूरत पुरनूर ट्रांसमिशन कर रहे हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र हो रहा है, अल्लाह की बातें हो रही हैं, तो ये भी कितना बड़ा कितनी बड़ी बात है कि आप याद कर रहे हैं एक ऐसी शख्सियत को जिन्होंने ये पूरा समा बांधा था। तो हम सब उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआ गो तो हैं। आज़ाद जमील साहब हमारे साथ होंगे इंशाल्लाह रोज़ाना वज़ाइफ़ के सेगमेंट में। और वजीफ़े आप सब जानते हैं कि हमारे घरों में ख़ास तौर पर ख़वातीनों, जितनी ख़वातीन हैं उनके दिलों से बड़े करीब हैं। हम सुबह उठते हैं, फ़जर की नमाज़, तो फिर चाश्त की नमाज़, और जितनी हमारी नमाज़ें हैं, चाहे नवाफ़िल हों या फ़र्ज़ नमाज़ें, उसके साथ वज़ाइफ़ ख़वातीन बहुत ज़रूर समझती हैं कि वो करना है। और फिर जो आजकल पाकिस्तान के हालात चल रहे हैं, कोई घर में बरकत के लिए वजीफ़ा कर रहा है, कोई बच्चों की बेहतर जगहों पर शादियों के लिए, रिश्तों के लिए वजीफ़ा कर रहा है, कोई घर में सुकून के लिए वजीफ़े कर रहा है। तो ये वज़ाइफ़ जो हम इतने करते हैं, इसकी अहमियत क्या है, आज इस पर बात करते हैं। और कल से बाकायदा आपकी कोशिश करेंगे कि मैसेजेस और कॉल्स भी शामिल करें। अगर आप किसी चीज़ का वजीफ़ा पूछना चाहेंगे, आज़ाद जमील साहब के सामने रखेंगे। आज़ाद जमील साहब, वजीफ़ा, इसकी अहमियत क्या है और क्या चीज़ है वजीफ़ा, हमें क्यों वज़ाइफ़ करने चाहिए और क्या तब्दीली आती है वजीफ़ा करने से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व सल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। सबसे पहले तो आपको और पूरी कौम को रमज़ान मुबारक हो। आपको रमज़ान मुबारक। इंतहाई मशकूर ममनून हूँ हमेशा से एक्सप्रेस का, जिन्होंने इस प्लेटफॉर्म को मुल्क व कौम के लिए पॉजिटिव अंदाज से इस्तेमाल किया। और फिर आज ये सेट जहाँ डॉक्टर साहब की याद दिला रहा है और उस मसनत पर आप तशरीफ़ फरमा हैं, तो मैं वो यादें, वो वादें, वो कौल, वो फ़ैल वो नहीं भूल सकता जो समा उन्होंने बांधा था आज से 20 साल कबल। और मुझ जैसे, मैं बहुत छोटा था जब उनके पास आया, और फिर करते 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 ऐसा वक्त आया कि सेट वो छोड़ के अगर आप संभाले, मैं अब सहरी करने जा रहा हूँ। तो उस शख्स के हम मकरूज़ हैं, पूरी कौम मकरूज़ है। इस कौम ने उस शख्स के साथ वफ़ा नहीं की। और राबिया, जिस तरह उसे भुला दिया गया, मुझे भी भुला दिया जाएगा। जिस तरह उन्हें याद नहीं रखा गया, एक लेजेंड शख्स, चलता फिरता जिंदा इंसान, उनको खोलें वज़ाइफ़ उनके अंदर, खोलें स्पीच के वो बादशाह, खोलें तो नात के वो बेमिसाल बादशाह, एंकर पर्सन, होस्ट, क्या क्या चीज़ें तो थी। वो पायनियर उस्ताद, तो मतलब एक लेजेंड किस्म का इंसान। फिर उनकी यहाँ लोगों को अल्लाह से मिलाना, लोगों को अल्लाह के रसूल से मिलाना, और लोगों को फिर इंसानियत से जोड़ना, एक ऐसी समा बांधी जिसकी मैं ये रूहानियत देख रहा हूँ। यकीनन आज वज़ाइफ़ पे तो हम बाद में जाएंगे, लेकिन जो वजीफ़ा हम उनको डेलीकेट कर रहे हैं, जो उन्हें हम भेज रहे हैं, उस वजीफ़े से बढ़ के क्या होगा कि करोड़ों इंसान पाकिस्तानी इस वक्त एक उस शख्स को याद कर रहे हैं जो इस वक्त इस ज़मीन के अंदर सो गया। 23 मार्च है, पाकिस्तान का झंडा उनका लिबास था, पाकिस्तान का नारा, पाकिस्तान का नगमा, वो उनकी जान और जिगर था। इस पे उन्होंने सारी ज़िंदगी यूं लगा दी, किसी के खौफ में नहीं आए, किसी के डर में नहीं आए। उन्होंने जिंदगियों में सुकून बांटा लोगों के लिए। बड़ी वो एंटरटेनर भी थे और साथ में वो बहुत बेहतरी का भी सामान करते थे। तो ये जो बेसुकून हुए तो दुनिया से चले गए। आज बस यही दुआ की जा सकती है कि अल्लाह उन्हें। राबिया, ये जो जिस कैफियत में
وہ شخص جو اثر نہیں لیتا تھا لیکن غم دکھ درد اس شخص کو بھی موت کی گھاٹ اتار سکتا ہے. تو یہ جو وظائف ہیں نا امیدوں کو امید اللہ. دلانا. کیا بات ہے. وظائف اصل میں روٹھوں کو منانا. واہ. وظائف جو لوگ زندگی سے مایوس ہو جاتے ہیں ان کے اندر ایک چراغ جلنے لگتا ہے. ایمان تو ہے پر وہ ایک انگیٹیاں امید کی سرد کرن ہو گئی ہے. ہیں. وہ انگیٹیاں سرد ہو گئی ہیں, اس میں وہ چاشنی نہیں ہے, وہ جذبات اٹھ نہیں سکتے. تو اب وظائف کا سیگمنٹ یہ انتہائی پروقار, جتنی بھی ٹرانسمیشن ہو رہی ہیں ان میں یہ سیگمنٹ بہت اہمیت کا بہت حامل زیادہ, ہوتا ہے. بہت اس کے اندر جوان کے, بوڑھوں کے, عورتوں کے, خواتین کے, اس سے معیشت, معاشرت اور موجودہ حالات تمام چیزیں وہ اس سیگمنٹ سے وابستہ ہیں. پھر جب آپ ہوسٹ کر رہی ہوں اور ہم اس پہ بات کریں تو خواتین آپ سے بالکل ڈائریکٹ ہیں, اور پھر یہاں ہم مخلصانہ رشتہ بن انداز, جائے گا ایک ہمارا. رشتہ, بالکل. یہ 1 مہینے کا رشتہ ہمارا جنموں کا رشتہ ہے. لوگ وظیفہ جو شروع کرتے ہیں, جیسے میری والدہ نے مجھے بچپن میں کوئی ایک دعا یاد کرا دیا, وظیفہ بتا دیا, وہ آج تک میرے ساتھ جڑا ہوا ہے. یہ میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ والدین جو دین کی بات اپنی بیٹیوں کو سکھا دیتے ہیں یہ اس جہیز سے کئی 100 گنا, ہزاروں گنا, لاکھوں گنا بہتر ہے جو وہ شادیوں پہ دیتے ہیں بھر بھر کے. مجھے لگتا ہے کہ یہ تحفہ ہے کہ آپ اپنی بیٹی کو اصل دین کی بات سکھا دیں. آپ کے پاس حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ الوجہ الکریم نے حضرت فاطمہ کو بھیجا کہ کچھ غلامان آئے ہیں, آپ اللہ کے نبی کے پاس جائیں, وہ آپ کو اگر ایک غلام ہمیں وہ دے دیں توفتاً, یا جو باندی ہمیں مل جائے تو اس سے تو ہماری زندگی آسان ہو جائے گی. اور فاطمہ چکی چلا کے میں تمہاری حالت اب دیکھ نہیں سکتا, آپ برائے مہربانی چلی جائیں. وہ جب آئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے, کھڑے ہوئے اور دروازے تک گئے اور ہاتھ کا بوسہ لیا اور اپنے پاس بٹھایا. تو چپ ہو گئی. اب بیٹا کیسے آنا ہوا؟ کہ یا رسول اللہ ایسے ہی. کہ میں سمجھ گیا ہوں, غلام چاہیے, باندیاں یہ دے دوں یا ان کے بدلے کچھ وظائف بتا, اللہ تسبیح فاطمہ, تسبیح فاطمہ جو ہم ہر نماز کے بعد یا ان کے بدلے میں کچھ وظائف. تو یعنی غلام مال و متاع سے بڑھ کر وظائف کو اللہ کے نبی نے چنا. سبحان اللہ. آج جہیز کی جگہ یہ بہتر ہے, یہ بہتر ہے. بیٹیاں اپنے پلو سے باندھ لیں اور ہم انشاءاللہ. رابعہ میں آخری ریکویسٹ کروں گا, جو مسئلے وظائف سے حل ہوتے ہیں وہ کسی اور چیز سے حل نہیں ہو ہوتے. سکتے. اعلیٰ بذکر اللہ تطمئن القلوب. اللہ اکبر. تو جو مائیں بہنیں بیٹیاں اس وقت بیٹھی ہوئی ہیں, جو بزرگ اس وقت مجھے دیکھ رہے ہیں, آپ میرے توسط سے, آزاد جمیل صاحب یہاں پر موجود ہیں, جو وظائف پوچھنا چاہتے ہیں انشاءاللہ ایک ٹیلی فون نمبر بھی آپ کی اسکرین پر یا تو آج دکھے گا یا کل کی ٹرانسمیشن میں ہم آپ کو کوشش کریں گے دکھائیں. آپ کی لائیو ٹیلی فون کالز بھی لیں گے. آپ میرے ٹویٹر پر, انسٹاگرام پر, فیس بک پر رابعہ انم عبید کے نام سے آپ جا سکتے ہیں, پیج دیکھیے اور وہاں پر جس چیز کا وظیفہ پوچھنا چاہتے ہیں انشاءاللہ یہاں پر بتایا جائے گا. آزاد جمیل صاحب موجود ہیں.